पाकिस्तान का अफगानिस्तान में अमन के लिए कलीदी किरदार। अमरीका और अफगान तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात में तातुल के बाद पहला राबिता। अमरीकी एलची ज़ल्मे खलीलज़ाद और तालिबान के तवील मुज़ाकरात, तातुल का शिकार मुज़ाकरात की बहाली पर जुज़वी रजामंदी। अफगान तालिबान अपनी शूरा और ज़ल्मे खलीलज़ाद ट्रंप इंतज़ामिया से मुशावरत के बाद राह अमल अपनाएंगे। अमरीकी नुमाइंदे ख़ुसूसी पाकिस्तान से वाशिंगटन रवाना। इंसानों का सैलाब आ रहा है, हुक्मरान तिनके की तरह बह जाएंगे। ये जंग हुकूमत के खात्मे पर ही खत्म होगी। मौलाना फजलुर रहमान 27 अक्टूबर को आज़ादी मार्च करने पर डट गए। पहला पड़ाव इस्लामाबाद में होगा, फिर बी और सी प्लान देंगे। नाअहल और नाजायज हुकूमत खत्म करके दोबारा इलेक्शन कराए जाएं। हुकूमत का मदारिस कार्ड फेल हो चुका है। मौलाना क्या कि खाई पीछे कुआं है, दीनी कुव्वतों को इसमें मुलवस ना करें। ऐसा ना हो छेड़छाड़ शुरू हो जाए और सारा मलबा आपके सर पर पड़े। शेख रशीद की वार्निंग। मजीद बोले कि फजल रहमान ने पहले भी अपोजिशन को बहुत रुस्वा कराया, अब भी जो खेल खेल रहे हैं इसमें फंस जाएंगे। शहबाज शरीफ को डबल गेम खेलने से बाज आने का मशवरा। मौलाना फजलुर रहमान को इक़्तिदार की दूरी का दर्द चैन नहीं लेने देता। हमेशा मजहब कार्ड इस्तेमाल किया, अब फिर गलत पत्ते खेल गए हैं। एहतसाब से कोई नहीं बचेगा। फवाद चौधरी ने भी ट्वीट किया, मौलाना के दो बड़े मकासद हैं, एक अपनी ज़ाती सियासी हैसियत की बहाली और दूसरा मदारिस इस्लाहात को रोकना। हमारी हमदर्दियां फजल रहमान के साथ हैं। सब मुत्तफिक हैं कि पीटीआई की हुकूमत को अब जाना चाहिए। सईद गनी की मीडिया से गुफ्तगू। नफीसा शाह ने कहा, अपोजिशन की मंजिल जाली हुकूमत का खात्मा है। उसूली तौर पर हम मौलाना के साथ हैं। मईशत का पहिया जैम है, हुकूमत का रहना खतरनाक होगा। राजा परवेज अशरफ ने कहा कि बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले होंगे। शहबाज शरीफ के लिए एक और इम्तिहान। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की जमानत मंसूखी के लिए दायर नैब अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच 5.5 माह बाद 22 अक्टूबर को समाअत करेगा। साफ पानी और आशियाना स्कैंडल्स में नैब ने जमानत मंसूखी के लिए रजू कर रखा है। लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ की दोनों मुकदमात में जमानत मंजूर की थी। इंग्लिश क्रिकेटर आदिल रशीद का दौरा पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर। मीरपुर में ज़लज़ला मुतासरीन से मुलाकात। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, ज़लज़ले की खबर सुनी तो तमाम मसरूफियात छोड़कर यहाँ आ गया। बलोचिस्तान और सिंध भर में बारिश और जालाबारी। बलोचिस्तान के नदी नालों में तो ग़यानी, कई इलाकों का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। डेरा बुगटी में नौजवानों ने अपनी जान पर खेलकर बकरे को पानी में डूबने से बचाया। सवात में बदलते मौसम की पहली बर्फबारी। अपरदीर में भी सफेदी नजर आने लगी। सर्दी में इजाफा, गर्म कपड़ों का इस्तेमाल शुरू। जनूबी पंजाब, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और कराची के चंद मकामात पर भी बादल बरसे। लाहौर से कराची जाने वाली ट्रेन लॉस एंजलिस पहुंच गई। अवामी एक्सप्रेस रोहड़ी स्टेशन पहुंची तो बोगियों पर लॉस एंजलिस लिख दिया गया। मुसाफिर देखकर हैरान रह गए। सोशल मीडिया पर तस्वीर वायरल हो गई। वज़ीर रेलवे शेख रशीद कहते हैं, कंप्यूटर की गलती से ऐसा हुआ, हम लॉस एंजलिस पे पहुंच जाते तो कोई हर्ज नहीं। जनूबी एशिया के अजीम रूहानी पेशवा हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के 780वें उर्स की तक़रीबात शुरू। सजादा नशीन मखदूम शाह महमूद कुरैशी और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने मज़ार को गुस्ल देकर बाकायदा आगाज़ किया। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि ज़ायरीन का बुज़ुर्गान दीन से अक़ीदत का इज़हार काबिल दीद है। लिखना पढ़ना सिखाया, रूहानी बाप का लक़ब पाया। कौम की बुनियाद रखने और इल्म का नूर सिखाकर आला मुकाम पर पहुंचाने वाले अजीम असातिज़ा को सलाम। टीचर्स वो चिराग हैं जो तारीक राहों में रोशनी का वजूद बरकरार रखते हैं। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में यौम असातिज़ा आज मनाया जा रहा है।
اور ملاقات کے بعد وہ کسی حد تک مطمئن نظر آ گئے، تو کیا حکومت بالکل فیل ہو چکی ہے کہ وہ چیف صاحب کے پاس گئے ہیں؟ دیکھیں عمران خان نے اپنی یہ ساری ساکھ اور ساری یہ گورنمنٹ عمران خان نے بنائی ہے، اور پی ٹی آئی عمران خان کا نام ہے، اور میں صرف اسی کے ساتھ ہوں. I'm only with عمران خان. اور یہ عمران خان نے اپنی سیاست کو بلائے طاق رکھ کے اس ملک کی اکانومی کو ٹھیک کرنے کے لیے بولڈ ڈیسیژن لیے، ورنہ یہ ڈالر بھی 200 روپے کا ہوتا اور یہ ڈیفالٹ ہو چکے ہوتے اور پاکستان دہشت گردوں کی لسٹ میں ہوتا. میں سمجھتا ہوں کہ اس نے ایک بہتر فیصلہ کیا کہ اس ملک کی اکانومی کو ٹھیک کرنے جا رہے ہیں. میری بات سن لیں، میں نے آپ سے پہلی پریس کانفرنس میں کہا تھا 3 سال لگیں گے. جو لوگ کہتے تھے 100 دن لگیں گے، میں آپ کے سامنے ہوں، اگر میں نے غلط کہا تو آپ مجھے تنقید. میں نے پہلے دن یہاں لاہور میں کہا کہ اکانومی 3 سال میں ٹھیک ہو جائے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کی عوام جو ہے 3 سال جو 100 دن کہتے تھے برات سعید وغیرہ، ان کو ہٹائے وزارت سے، وہ کتنے پہ آ رہے ہیں؟ کیا ان کو وزارت سے نہیں کرتے؟ شیخ صاحب اس ملک کی قوم کے ساتھ، شیخ صاحب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کی عوام کی برداشت اتنی ہے کہ وہ 3 سال مزید اسی حالت میں گزار؟ عمران خان کا کریڈٹ ہے کہ قوم اور دنیا کو یقین ہے کہ عمران خان آنسٹ پولیٹیشین ہے، اور اس نے فرنٹ فٹ پہ کھیلا ہے. اور پاکستان ریلوے جو ترقی کرنے جا رہی ہے اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو یقین ہے کہ اب یہاں صاف شفاف اور انصاف پر مبنی فیصلے ہوتے ہیں. یہ بتائیں شیخ صاحب، جب آپ لوگوں نے تحریک انصاف میں دھرنا دیا تھا گاندھی کے خلاف، ملک کی دوسرے حالات کے خلاف، وہ ٹھیک تھا. اب اگر کوئی دھرنا دینے جا رہا ہے تو آپ کہتے ہیں آپ اور دوسرے مذاہب ہیں، ہم دیکھیں گے. میں نہیں یہ کہتا دیکھیں گے. میں اپنے سے بڑا بات نہیں کرتا، اللہ سے ڈرتا ہوں. میں اللہ سے ڈرنے والا انسان ہوں. میں اپنے سے بڑی بات نہیں کرتا، صوبائی مسئلوں میں مداخلت نہیں کرتا. میں لاہور آتا ہوں، حالانکہ کل مجھے کراچی والوں نے بھی تانا دیا اور پنڈی والے بھی کہتے ہیں کہ آپ اہم بات لاہور میں کہتے ہیں. میں یہ دیانتداری سے سمجھتا ہوں کہ کوئی مسئلہ جو ہے اتنا سیریس نہیں تھا. اگر یہ سیریس مسئلہ ہوتا تو سیاسی پارٹیوں کا ہوتا. فضل الرحمان صاحب جس پچ پہ کھیل رہے ہیں، جمعیت علماء ہند نے کشمیر میں مودی کی حمایت کی ہے، اور شکر ہے ان کو کشمیری یکجہتی کا خیال آ گیا. یہ بلیک میل کر رہے ہیں گورنمنٹ کو، اور بلیک میلنگ سے ان کی ڈیمانڈ کیا ہے میں وقت آنے پہ بتا دوں گا. 22-23 تاریخ کو آپ کو بتاؤں گا. آپ کے بڑے ہو گئے ہیں. 1800 کا اس کا کرایہ کراچی سے لاس اینجلس کی ٹرین چل رہی ہے، وہ سامنے. ابھی میں جواب دوں. کل آپ نے کراچی میں ایک بڑی خبر دی ان کو خوش کرنے کے لیے کہ ایک دوشیزہ سے موبائل برآمد ہوا جو لاہور کی ایک جیل میں ہے. یہ دوشیزہ کون ہے؟ میں نے دوشیزہ کا لفظ نہیں استعمال کیا. میں بچیوں کے لیے قابل احترام زبان رکھتا ہوں. میں نے کہا کہ ایک صاحبزادی سے فون برآمد ہوا ہے، اس سے بڑی باتیں نکلی ہیں، اور میں اپنے اس بیان پر قائم ہوں. اور جو میرے بھائی نے کہا کہ لاس اینجلس ٹرین، دیکھیں وہ کمپیوٹرائز ٹرین تھی. لوگ شرارت کرتے ہیں آج کل، کئی لوگ سوشل میڈیا پہ ایسی فلمیں بنا لیتے ہیں کیونکہ اندر سے وہ اس کو ٹک ٹک کرنا ہوتا ہے. تو اس میں کیا کمال ہے، ہم لاس اینجلس بھی اللہ چاہے تو جا سکتے ہیں. دیکھیں یہ ریل سے لوگوں کی محبت ہے کہ خشکی پہ چلتی ہے ٹرین تو اس کو برف پہ دکھا رہے ہیں. یہ تو میڈیا، یہ سوشل میڈیا کا کام ہے. آپ نے عوامی سہولت کے لیے اکانومی کلاس کوچیں لگا رہے ہیں جنا ایکسپریس کے ساتھ، کیا اس کا کرایہ بھی سنا ہے کہ آپ بڑھا رہے ہیں اکانومی کلاس کا 2200 روپے کر رہے ہیں؟ دیکھیں ہم وہی کرایہ رکھ رہے ہیں جو غریب آدمی کے لیے سب کی جگہ ہے. لیکن اگر کسی نے اکانومی کلاس کے ساتھ ڈنر شامل نہیں ہے، کراچی تک ڈنر لینا ہے، تو اس کو اس کے پیسے دینے ہیں ٹھیکیدار کے، بجائے اس کے کہ ٹھیکیدار سے لڑے، ٹھیکیدار اس کے کپڑے اتار لے. ٹھیکیدار ایسی نمبر 2 ہوتے ہیں، اور 2 نمبر کے اس کے کپڑے اتارے تو جو اس کا ایگزیکٹ اماؤنٹ ہے 200 ہے 250 ہے ڈنر کا چائے کا، وہ اس سے وصول کریں گے اگر وہ دینا چاہے. اگر نہ دینا چاہے تو کوئی زبردستی نہیں. یہ نہ ہو کہ پہلے یہ کھا لیتے ہیں بعد میں وہ بل اتنا بڑا پکڑا دے تو پھر وہ لاسٹ 3 کوسچن. آپ سینئر سیاستدان ہیں، لیکن آج آپ کے چہرے کی رنگت بتا رہی ہے کہ شاید مولانا فضل الرحمان سے آپ اور کچھ ادارے گھبرائے ہوئے ہیں.
धमकियां तो ना दे। देखें, कंटेनर जिस वक्त ये कहा गया था और जिन्होंने कहा था वो उसका जवाब दें। मैं बिल्कुल मौलाना फजल रहमान से नहीं घबराया, मेरे उनसे बड़े ज़ाती मरासम हैं। मेरे मौलाना मुफ्ती महमूद साहब से ज़ाती मरासम थे और मैंने ख़त्म नबूवत में ख़ुद 3 दफ़ा जेल काटी है और मैंने ऐसे उलमा के साथ काटी है, अभी बताऊँगा तो आगे ही नहीं मुझे जहाज़ ऊपर से गुजरने